बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 14 जून 2025 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के हर लम्हा बदलती हुई सूरत हाल पर नजर रखने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वली अहद और सदर ट्रंप का राब्ता, ईरान पर इसराइली हमले के बाद की सूरत हाल पर गुफ्तगू। सऊदी वली अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जुमे को टेलीफोन पर रब्ता किया। एसपी के मुताबिक रब्ते के दौरान ईरान के खिलाफ इसराइल की फौजी कार्रवाइयों समेत खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों रहनुमाओं ने तहम्मुल से काम लेने और कशीदगी में कमी, तमाम तनाज़ात को सफारती ज़राए से हल करने की अहमियत पर जोर दिया। उन्होंने मशरिक़ वस्ती में इस्लामती अमन और इस्तेहकाम के हसूल के लिए मुश्तरका कोशिशों की अहमियत का भी अहाता किया है। इसराइल ईरान कशीदगी, सऊदी एयरपोर्ट पर मुसाफरों के लिए ट्रैवल एडवाइजरी। सऊदी अरब ने जुमे को ईरान पर इसराइली हमलों के बाद फ़ज़ाई हदूद की बंदिश के बाद शहरियों और रहायशियों के लिए ट्रैवल एडवाइजरी जारी की है। ईरान पर इसराइल के हमले के बाद खित्ते में बढ़ती हुई कशीदगी के बायस मशरिक़ वस्ती के कई ममालिक ने अपनी फ़ज़ाई हदूद आर्ज़ी तौर पर बंद कर दी हैं। सऊदी अरब के बड़े एयरपोर्ट्स के हुकाम ने मुसाफरों को मशवरा दिया है कि वो एयरपोर्ट जाने से पहले अपनी एयरलाइन से रब्ता करें ताकि ताख़ीर या परवाज़ में तब्दीली से बचा जा सके। सोशल मीडिया पर जारी एडवाइजरी में किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट रियाद, किंग अब्दुल-अज़ीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट जद्दा, किंग फहद इंटरनेशनल एयरपोर्ट दमाम और मदीना मुनव्वरा के अमीर मोहम्मद बिन अब्दुल-अज़ीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट के हुकाम का कहना है खित्ते के बाद ममालिक में मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र फ़ज़ाई हदूद की बंदिश से मुतासिर होने वाले मुसाफरों को मशवरा दिया जाता है कि वो एयरपोर्ट जाने से पहले अपनी एयरलाइन से बराह रास्त रब्ता करें। परवाज़ों के बारे में ताज़ा तरीन अपडेट्स की तस्दीक किसी भी गैर मुतवक्के ताख़ीर या तब्दीली से बचने के लिए है। याद रहे, जुमे की सुबह ईरान पर इसराइली हमले के बाद फ़ज़ाई हदूद के बंदिश से मुतासिर होने वाली परवाज़ों का रुख तब्दील कर दिया गया था। कशीदगी में इजाफा, इलाकाई अमन, सलामती और इस्तेहकाम के लिए संगीन खतरा। OIC इस्लामी ताउन तंजीम और राब्ता आलम इस्लामी ने जुमे को ईरान पर इसराइली हमलों की शदीद मज़म्मत की है। OIC ने ईरान पर इसराइली हमलों की शदीद मज़म्मत करते हुए इसे ईरान की खुद मुख्तारी और सलामती, बैनुल-अक़वामी क़वानीन और असूलों की सरीह खिलाफवर्जी करार दिया है। एसपी के मुताबिक एक बयान में इस बात पर जोर दिया कि कशीदगी में इजाफा इलाकाई अमन, सलामती और इस्तेहकाम के लिए संगीन खतरा है। बयान में आलमी बरादरी बिलखसूस अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल पर जोर दिया गया कि वो जारहियत के खात्मे के लिए फौरी और फैसला कुन इक़दाम करते हुए अपनी कानूनी और सियासी जिम्मेदारियाँ पूरी करे। राब्ता आलम इस्लामी ने बयान में खबरदार किया कि बैनुल-अक़वामी कानून की खिलाफवर्जी संगीन खिलाफवर्जी आलमी अमन और सलामती के लिए खतरनाक नताइज का पेश खैमा भी बन सकती है। खलीज अरब के इलाके में ज़लज़ला, रिएक्टर स्केल पर शिद्दत 3.7 रिकॉर्ड। खलीज अरब के इलाके में जुमे को ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए, जिसकी शिद्दत रिएक्टर स्केल पर 3.7 रिकॉर्ड की गई। अखबार 24 के मुताबिक सऊदी जियोलॉजिकल सर्वे की नेशनल सेस्मिक मॉनिटरिंग नेटवर्क स्टेशन ने जुमे की रात 9:50 पर ज़लज़ले के झटके रिकॉर्ड किए। सऊदी जियोलॉजिकल सर्वे का कहना है कि मुतल्लिका हुकाम के साथ सूरत हाल की मॉनिटरिंग की जा रही है। बताया गया है कि अरब टेक्टोनिक प्लेट्स और यूरेशियन प्लेट्स के आपस में टकराने के बाद खलीज अरब के इलाके में ज़लज़ले के झटके महसूस किए जाते हैं। याद रहे, गुज़श्ता दिनों भी जुबैल शहर के करीब खलीज अरब में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए थे। मस्जिद नबी में जुमे को 270 टन से ज़्यादा ज़मज़म की फराहमी। हरमैन शरीफैन के अमूर की जनरल प्रेसिडेंसी ने जुमे को मस्जिद नबी में नमाजियों को 270 टन से ज़्यादा का ज़मज़म फराहम किया है। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक ये इकदाम जो है नमाजियों को और जो ज़ायरीन हैं उनको आला मेयार की खिदमत फराहम करने के लिए जारी कोशिशों का एक हिस्सा है। मस्जिद नबी के सहन, राहदारियों और फ्लोर्स पर रखे गए मखसूस कंटेनर्स के ज़रिए ज़मज़म नमाजियों के लिए आसानी से दस्तयाब रहा। ये कंटेनर्स पानी को ठंडा रखने के साथ साथ मेयार को बरकरार रखने के लिए डिज़ाइन किए गए हैं। मस्जिद की इंतज़ामिया की जानिब से आब ज़मज़म की मुस्तकिल बुनियादों पर फराहमी को यकीनी बनाने के लिए बाकायदा इदारा मौजूद है, जहाँ सैकड़ों कारकुनान आब ज़मज़म की फराहमी के लिए मामूर हैं। इदारे की जानिब से कूलर के अलावा मस्जिद नबी के अंदरूनी मकामात और रोज़ा शरीफ की जानिब ज़ायरीन को आब ज़मज़म की छोटी बोतलें भी तक़सीम की जाती हैं। मस्जिद नबी में हाजियों को गर्मी से बचाने के लिए 5000 छतरियाँ तक़सीम।
مدینہ ہیلتھ کمپلیکس کی جانب سے حاجیوں کو لو لگنے سے محفوظ رکھنے کے لیے آگاہی مہم شروع کی گئی ہے۔ مسجد نبوی کے بیرونی صحن میں جمعے کو 5000 چھتریاں اور واٹر شاورنگ بوٹلز تقسیم کی گئی ہیں۔ سبق نیوز کے مطابق ان دنوں مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں بڑی تعداد میں دنیا بھر سے آنے والے حاجی موجود ہیں جو فریضہ حج کی ادائیگی کے بعد مرحلہ وار مدینہ منورہ جاتے ہیں۔ مدینہ امور صحت کی ٹیموں نے حجاج کو گرمی سے محفوظ رکھنے کے لیے آگاہی مہم کے تحت مختلف رضاکار ٹیمیں تشکیل دی ہیں جو حجاج کو دھوپ کی تپش سے محفوظ رہنے کے حوالے سے اہم معلومات فراہم کرتے ہیں۔ رہنما ٹیموں میں شامل طبی اہلکار حجاج کو زیادہ سے زیادہ پانی پینے اور براہ راست دھوپ کی تپش سے محفوظ رہنے کی ہدایت کرتے ہیں تاکہ وہ اس مقدس سفر میں بیمار ہونے سے بچ سکیں اور بہتر صحت کے ساتھ اپنا زیادہ سے زیادہ وقت عبادت میں گزار سکیں۔ ایک غیر ملکی کو مساج سینٹر میں غیر اخلاقی حرکات میں ملوث ہونے پر گرفتار کر لیا گیا۔ سعودی عرب میں ناردرن بارڈر ریجن پولیس نے جنرل ڈپارٹمنٹ آف کمیونٹی سیکورٹی اینڈ کمبیٹنگ ہیومن ٹریفکنگ کے ساتھ مل کر جو مساج سینٹر میں غیر اخلاقی حرکات میں ملوث ہونے پر ایک غیر ملکی کو گرفتار کر لیا گیا، اس کے خلاف قانونی کارروائی کرتے ہوئے پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا۔ میونسپلٹی نے مرکز کے جو میونسپلٹی جرمانے ہیں اس کے ضوابط کی خلاف ورزی پر عمل درآمد کو جاری رکھا ہے۔ 2 ہفتوں میں مکہ مکرمہ اور مقدس مقامات کے 11,000 سے زیادہ معائنے کے دورے۔ وزارت زیارت کی انسپیکشن ٹیموں نے 1 سے 13 ذی الحجہ کے دوران حج سیزن کے لیے اپنے آپریشن پلان کے تحت مکہ مکرمہ اور مقدس مقامات کے 11,114 معائنے کے دورے کیے تھے۔ ان دوروں میں مقدس مقامات، عظیم الشان مسجد کا مرکزی علاقہ اور بازار، شاپنگ سینٹر، سیلز آؤٹ لیٹ، سونے اور زیورات کی مارکیٹیں، مقدس دارالحکومت میں سروس سینٹرز اور گیس اسٹیشن، جدہ اور طائف کی گورنری اور جامع مسجد کی طرف جانے والی سڑکیں اس میں شامل تھیں۔ ایئر کنڈیشننگ کوئی عیش و آرام کی چیز نہیں بلکہ اہم ضرورت ہے جو کہ اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ قصیم یونیورسٹی کے آب و ہوا کے سابق پروفیسر ڈاکٹر عبداللہ المسناد نے زور دے کر کہا کہ اے سی اب عیش و آرام کی چیز نہیں ہے بلکہ روزمرہ کی ضرورت ہے، خاص طور پر گرم علاقوں میں جہاں زیادہ درجہ حرارت انسانی صحت اور حفاظت کو خطرے میں ڈال سکتا ہے۔ انہوں نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اپنے اکاؤنٹ پر ایک ٹویٹ میں کہا کہ اے سی اللہ کی طرف سے ایک نعمت ہے جو شکر کی مستحق ہے، اس بات پر زور دیتے ہوئے کہ اگر یہ نہ ہوتا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ گھروں میں وہ شدید گرمی کی وجہ سے بہت سے اہم کام اور سرگرمیاں متاثر ہو جائیں گی۔ اے سی کی کھپت کو معقول بنانے اور انہیں جدید زندگی کا ایک لازمی عنصر سمجھتے ہوئے خاص طور پر ایسے ماحول میں جہاں ٹیمپریچر بڑھتا ہے اس کی اہمیت پر زور دیا۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ توانائی کے استعمال کے بارے میں آگاہی ایک مشترکہ ذمہ داری ہے جسے ہر ایک کو قبول کرنا چاہیے۔ مغربی طائف میونسپلٹی نے ایک رہائشی اپارٹمنٹ پر چھاپہ مارا جو غیر قانونی خوراک تیار کرنے والی فیکٹری میں تبدیل ہو چکا تھا۔ مغربی طائف ذیلی میونسپلٹی سے معائنہ کرنے والی ٹیموں نے ایک رہائشی اپارٹمنٹ ضبط کیا جسے صحت کے تقاضوں اور میونسپلٹی کے ضوابط کی صریح خلاف ورزی کرتے ہوئے غیر قانونی طور پر کھانے کو اسٹور کرنے اور تیاری کی سہولیات میں تبدیل کیا گیا تھا۔ معائنے کے دوران اپارٹمنٹ کے اندر نامعلوم گوشت، ناقص خوراک کا ذخیرہ اور ناقص حفظان صحت پایا گیا۔ اس کے نتیجے میں تمام ضبط شدہ اشیاء کو تلف کر دیا گیا اور کھانا تیار کرنے اور پیش کرنے میں استعمال ہونے والے سامان کو بھی ضبط کر لیا گیا۔ طائف میونسپلٹی نے خلاف ورزیوں کی نگرانی اور اس طرح کی بے ترتیب سرگرمیوں میں ملوث افراد کے خلاف قانونی کارروائی کرنے کے لیے اپنی فیلڈ مہم کو مزید تیز کر دیا ہے۔ بلدیات اور ہاؤسنگ کی وزارت بلادی پلیٹ فارم کے ذریعے ہوم ڈیلیوری پرمٹ شروع کر رہی ہے جو لازمی نفاذ ہے جولائی 2025 میں شروع ہوگا۔ بلدیات اور ہاؤسنگ کی وزارت نے بلدی پلیٹ فارم کے ذریعے کھانے اور غیر خوراک کے اداروں کے لیے ہوم ڈیلیوری پرمٹ سروس ہے وہ شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اس اقدام کا مقصد شہروں کے اندر ڈیلیوری آپریشن کو منظم کرنا اور اس کے علاوہ خدمات کی کارکردگی اور معیار کو بہتر بنانا ہے جو کہ ویژن 2030 کے مطابق ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ ہم مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔